बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भारत यानी कि हिंदुस्तान और इसराइल ये दोनों मुसलमानों के दुश्मन हैं, ये अभी साबित हो चुका है। और गुज़श्ता दिन मोदी ने मुसलमानों यानी कि पाकिस्तानियों को ये कहते हुए नौजवानों को कुछ धमकियां लगाई थी। तो इस हवाले से पाकिस्तानी अवाम ने नरेंद्र मोदी जो सरेंडर मोदी है को करारा जवाब दिया। और जवाब में मैं जल्दी जल्दी आपको बता देता हूं कि पाकिस्तानी अवाम ने जो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी है उसको ठोक बजा के जवाब देता है। और जवाब में पाकिस्तानियों ने नरेंद्र मोदी को खाली बर्तन की तरह शोर मचा रहा है इस तरह का है, और वो अपनी अवाम को बेवकूफ़ बना रहा है मोदी। और मजीद है कि आलमी मीडिया भारतीय वज़ीर आज़म पर हंस रहा है। नरेंद्र मोदी का बुखार अब भी नहीं उतरा तो वो अपना शौक पूरा कर लें, ये कहा गया है पाकिस्तान की तरफ से, वज़ारत ख़ारजा की तरफ से और तमाम पाकिस्तानियों की तरफ से यही बात है। और दूसरा ये भी है, पहले भी जवाब दिया और फिर जवाब देंगे, ये हमारे पाकिस्तानी जो हैं भाई वो कह रहे हैं, हम लोग कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ। दूसरी जगह पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की नफरत अंगेज बयान की इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए खतरा करार दिया है। और दफ्तर खारजा जो है पाकिस्तान का, उसने कहा कि नरेंद्र मोदी की धमकी पर जो है उन्होंने कहा है कि ये खतरनाक खिते को खतरनाक मोड़ की तरफ लेके जा रहा है ये बंदा। मजीद कहा गया कि जोहरी रियासत के सरबराह के नफरत अंगेज बयान काबिल अफसोस है और ख़तरनाक रुझान है। भारत को इंतहा पसंदी की फिक्र है तो अंदरून मुल्क हिंदुत्वा और अक़लियत दुश्मनी पर तवज्जो दे। तो भाई ये दे रहे हैं। ये तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भारत जो है वो बड़े बुरे तरीके से फंसा हुआ है। और मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह भारत पे सबकत हासिल करेगा, फतह हासिल करेगा। और मुझे साथ ये भी यकीन है कि इंशाल्लाह ग़ज़वा हिंद की तकमील होगी और हम भी, और अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम भी उस ग़ज़वा में शामिल हो सकें। इमरान खान की तरफ चलते हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से बहनों की 40 मिनट तक मुलाकात हुई है। और अलीमा खान जो हैं वो बैरिस्टर गौहर से यानी कि कुछ सवालात वहाँ पूछना शुरू कर दिया। तो बाजी ने, तो इमरान खान की बहन बाजी जो है अलीमा खान मुलाकात करके आई हैं बहनें, जो तकरीबन 40 मिनट तक जारी रही है। इमरान खान से इनकी बहनों में उज़्मा खान और नौरीन खान ने मुलाकात की है। मुलाकात अडयाला जेल कॉन्फ्रेंस रूम में हुई और इस दौरान इमरान खान की सेहत, ज़ेरे समात अपीलों और दीगर अमूर पर गुफ्तगू शनीद हुई है। मुलाकात से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान की हमशीरा बाजी अलीमा खान ने मीडिया के सामने बैरिस्टर गौहर से जवाब तलब करते हुए कहा था कि आप बताएं कि इमरान खान 5 जून को रहा हो रहे हैं। ये इस तरह की जो बात है ये बैरिस्टर गौहर की तरफ से सुनी गई थी कि इमरान खान 5 तारीख को रहा हो रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये जो बाहर लोग हैं, कुछ बल्कि ज़्यादातर जो लोग हैं वो इमरान खान से मुखलिस नहीं है। इस मौका पर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली मीन घंटापुरी भी थी, बढ़ के मार रहे, थापा मार रहे थी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैं के साथ हूँ और हमेशा साथ रहूँगा, ये वाली बात उसने की है। वफादारी जताने की कोशिश की है कि मैं पार्टी इमरान खान को नहीं छोड़ रहा, मैं साथ ही रहूँगा। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी से इनके फोकल पर्सन है राय सलमान, वकील इरफान खान न्याजी और खलील अवान ने मुलाकात की। इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है जी पार्टी के लोगों की। तो मैंने कहा आपको फौरी तौर पे ये भी बताऊं कि मुलाकात के बाद जो बयानात दिए गए हैं वो भी मैंने आपको बताने हैं। और गुफ्तगू में अलीमा बाजी ने सवालात पूछे हैं कुछ और कहा कि बताएं बानी पीटीआई क्या चीज़ छोड़ें तो आप इसे रिहा करेंगे, ये अलीमा बाजी कह रही है। और साथ वो कह रही हैं कि भाई की रिहाई के लिए ये सारी बातचीत की दावत दी है उन्होंने। और उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर ये मीडिया से गुफ्तगू हुई है। और अलीमा खान ने कहा कि आप किस किस्म के लोग हैं, फ़रौनियत ना कहें तो और क्या कहें, आपको बात करनी है तो हम औरतें बैठ जाती हैं आपके साथ, लेकिन सामने आकर बात करें। आप MNAs और पार्लियामेंटेरियंस को ना धमकाएं, ये चीज़ें ना करें। अलीमा खान ने कहा कि हम आपसे नहीं डरते, आप भी ना डरें। हाँ, आप हमसे आकर बात करें, हमें धमकियाँ आती हैं कि आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाएगा। मज़ीद कहा कि 2 साल से हमें ये नहीं पता चल रहा कि आप मांग क्या रहे हैं, आप बताएं बानी पीटीआई क्या चीज़ छोड़ें तो आप इसे रहा करेंगे। मज़ीद बाजी कह रही है कि आप पीछे से नहीं सामने आकर बात करें, हम बैठेंगे, हम तैयार हैं, आप बताएं। यानी कि बाजी कह रही है कि हम बात करने के लिए तैयार हैं। पता नहीं अब बाजी ने सारों का ही नाम लिया कि जो भी कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी हो। तो और आप बताएं, गिव एंड टेक कर लेते हैं, ये भी कहा। तो बता दें, आप बताएं बानी पीटीआई क्या गिव करें और आपको क्या चाहिए, हम आपके साथ बातचीत करेंगे। बानी पीटीआई की बहन ने मज़ीद कहा कि सारी ज़िंदगी इमरान खान जेल में रख लें,
جھکوں گا نہیں، بتایا جائے بانی پی ٹی آئی نے آپ کا کیا بگاڑا ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ چیف جسٹس نے کہا تھا غلطی سے عملے نے کیس لسٹ میں نہیں ڈالا، چیف جسٹس نے کیس مقرر کرنے کا خود وعدہ کیا، اور مسٹر گور جو ہیں لاہور سے آئے وہ وعدہ کر رہے ہیں آپ یہاں سے چلے جائیں، کیس وقت پر سنا جائے گا۔ علیمہ خان نے کہا کہ یہ سارا کچھ بانی پی ٹی آئی کے لیے ہو رہا ہے، شکر ہے کیس لگ گیا، پارلیمنٹیرینز نے ساتھ دیا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بشرا باجی جو ہیں بی بی جو ہے وہ بھی اندر ہے، اور عمران خان کی جو بہنیں ہیں علیمہ خان وہ آج ملی ہیں، تو انہوں نے اس حوالے سے پوری اپڈیٹ کی۔ 40 منٹ تک یہ گفتگو جاری رہی۔ جاتے جاتے بھی بہت ضروری ہے کہ یہ جو اکھنڈ بھارت کا منصوبہ ہے یہ بحرہ ہند میں ڈبو دیا گیا پاکستانی آرمی کی طرف سے، پاکستانی قوم کی طرف سے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارتی جنتا پارٹی جو ہے بی جے پی اور اس کی عسکری ونگ RSS بھارت سے مسلمانوں کا خاتمہ چاہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اویسی برادران جو ہیں وہ ڈیلیگیشن میں شامل ہو کے اور پیسے کی خاطر، اقتدار کی خاطر وہ پاکستان کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف بھونکتے ہیں، اور بھونکتے کیوں اس لیے ہیں کہ وہ ابھی وہ اقتدار کے نشے میں، اور میرے خیال میں ان کے لیے رہنا بھی وہاں مشکل ہے اگر وہ انڈیا کے خلاف کچھ بولیں گے تو۔ بھارتی حکومت کا منصوبہ ہے کہ وہ پاکستان، افغانستان، نیپال، بھوٹان، بنگلہ دیش اور ارد گرد کے 8 یا 9 ممالک کو فتح کر کے ایک اکھنڈ بھارت بنائے، اور اتنی اگر لولی لنگڑی اور گھٹیا فورس ہے تو یہ تو خیر کبھی بھی پورا ان کا وہ نہیں ہو سکتا، ڈریم کم ٹرو نہیں ہو سکتا۔ اور اکھنڈ بھارت کے اس منصوبے کے خلاف پارلیمنٹ میں قرارداد لانی چاہیے، یہ میں سمجھتا ہوں، پتہ نہیں پارلیمنٹ میں کوئی قرارداد اس حوالے سے لائے گا یا نہیں، اور اکھنڈ بھارت کے منصوبے کو بحرہ ہند میں ڈبونا انتہائی ضروری ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ ویلاگ لمبا ہو گیا، لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں۔ نریندر مودی بلاخر جو ہے وہ اپنی اوقات پہ آ گیا، یہ میں آپ کو اس لیے بتانا چاہ رہا تھا کہ ایک پروگرام میں خواجہ آصف فرما رہے تھے کہ بدقسمتی سے نریندر مودی جیسے لوگ اقتدار میں آ کر اپنے ملک سمیت پوری دنیا کا امن خراب کر رہے ہیں، اور اس نوعیت کی ایک مثال اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتنیاہو، یہ خواجہ آصف کہہ رہے تھے۔ مودی کو اپنے سامنے سیاسی موت نظر آ رہی ہے جو واقع ہو چکی ہے، بلکہ بھارتی اب تک صدمے میں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ خواجہ نے مزید کہا کہ ہماری فوج اور ہمارے بچوں نے وار فیئر میں نئی تاریخ رقم کی ہے۔ علیمہ خان کے بیان کے حوالے سے بھی ان سے بات ہوئی تو علیمہ خان کے لہجے میں راستہ ڈھونڈنے کی معمولی سی کوشش ہے، اس پر غور کیا جا سکتا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا مزید خواجہ صاحب کا، یہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مذاکرات چاہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے باہر بیٹھے لوگ بھی ان کی مرضی سے بیان دیتے ہیں۔ تو یہ خواجہ آصف بولے ہیں، انہوں نے ڈیٹیل بتا دی ہے، اور عمران خان صاحب سے جناب ملاقات ہوئی ہے ڈیلا جیل میں 40 منٹ تک ان کی بہنوں کی۔ تو ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی چل رہی ہے، اور وہ یہ چیز چل رہی ہے کہ پی ٹی آئی جو کبھی احتجاج کی کال بھی دیتے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور کی زبان آئینی تقاضوں کے منافی ہے، یہ کہا جاتا ہے اکثر پیپلز پارٹی کی طرف سے اور گورنر خیبر پختونخوا کی طرف سے، جو آپس میں دور کے رشتہ دار بھی اور ایک شہر سے ہیں، اور ریاست کے خلاف بات کرنے والا جو شخص ہے وہ عوامی نمائندگی کا اہل نہیں ہو سکتا۔ اور جو دوسرا یہ ہے پاکستان میں، اور گورنر خیبر پختونخوا جو ہے ان کی ملاقات میں ان کی طرف سٹیٹمنٹ آئی ہے، خیبر پختونخوا اس وقت چوروں کے قبضے میں ہے جہاں کرپشن عروج پر ہے۔ کوہستان میں 40 ارب روپے کے اسکینڈل پر کوئی انکوائری نہیں ہوئی۔ خیبر پختونخوا میں سولر منصوبہ کرپشن کے گڑھ بن چکے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے مزید کیا ہے کہ پرامن مظاہرین پر لاٹھی چارج اور شیلنگ فسطائیت کی بدترین مثال ہے۔ یہ بھی جو صاحب ہیں یہ بھی جناب فسطائیت کی بات کرنے لگ گئے، اور مجھے امید ہے کہ اب اتنا لمبا ویلاگ نہ کروں، اتنا ہی کافی ہے، باقی پھر اپڈیٹ جو ہوگی وہ آپ کو میں بتاتا رہوں گا۔ لیکن بہرحال ایک بات ہے، امت مسلمہ کو کھڑا ہونا چاہیے فلسطین کے حق میں اور یہودیوں اسرائیل کے خلاف، فوری طور پہ اپنی صفیں جو ہیں وہ جناب کسی نہ کسی طریقے سے سیدھی کریں اور اپنا قبلہ درست کریں، تاکہ جو دشمن ہے اس کو کوئی جواب دیا جا سکے۔ اور باقی جو آپ کو میں نے بتا دیا، ملک کی جو خبر نامہ ہے وہ یہی تھا، جو مین جو خبر ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ ویلاگ کرنا پڑا۔ مجھے اجازت، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر کوئی اور جو اچھی خبریں وہ لے کے میں آؤں گا۔ اللہ حافظ۔